खुशामदीद नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल व्यू। मैं हूं शहजाद रजा। अफगानिस्तान के हालात, अफगानिस्तान की सूरत हाल, उसके असरात इस खत्ते में इस पर गुफ्तगू करेंगे आज। अफगानिस्तान में जो इस वक्त एक खाना जंगी की कैफियत है, इसकी वजह तालिबान, पाकिस्तान या दीगर ममालिक या कोई और कुव्वत इस वक्त नहीं, बल्कि अफगान हुकूमत हमें नजर आती है। अमरीका ने एक गलती की, माजी में भी ये गलती की, इस दफा भी ये गलती की, और गलती से ज्यादा खुद गर्जी का अंसर उसमें शामिल है कि वो अफगानिस्तान के मसले के हल निकाले बगैर यहाँ से रुखसत हुआ और उसने अफगानिस्तान को उन अनासर के रहमो करम पर छोड़ दिया जो वहाँ पर अमन नहीं चाहते। और तालिबान और अफगान हुकूमत के माबैन जो बातचीत का सिलसिला चल रहा है और अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा और ना ही मुस्तकबिल करीब में कि नतीजा खेज होने की उम्मीद नजर आती है, उसकी वजह यह है कि अफगान हुकूमत किसी भी तौर पर लचक का मुजाहरा करने पर तैयार नहीं है। अफगान तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने एक इंटरव्यू में कहा कि अगर नई हुकूमत बना दी जाए जो काबिल कबूल हो तमाम फरीकैन को और प्रेसिडेंट अशरफ गनी मुस्ताफी हो जाएं, तो अफगानिस्तान में जो तालिबान इस वक्त अपनी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं वो खत्म कर देंगे, सरेंडर कर देंगे और सियासी अमल का हिस्सा बन जाएंगे। लेकिन इस हुकूमत के होते हुए ऐसा होना नामुमकिन है और नहीं करेंगे। इसके साथ साथ उन्होंने तालिबान की एक पॉलिसी भी वजह की, जो अगर तालिबान अपनी हुकूमत कायम करने में कामयाब हो जाते हैं तो वो किस किस्म की हुकूमत होगी। और उसकी खास बात जो उन्होंने वाज़ेह तौर पर की वो ये कि उन्हें कोई एतराज नहीं होगा अगर खवातीन भी हुकूमत साजी के अमल में शामिल होती हैं। और अफगानिस्तान से जो खबरें इस वक्त आ रही हैं, जिस तरीके से पाकिस्तान को टारगेट किया जा रहा है और ऐसे जो टॉप ऑफिशियल्स हैं अफगानिस्तान के, मैं उन चीज़ों को दोहराना नहीं चाहता, लेकिन उन्होंने जिस तरीके से हमले किए अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए और पाकिस्तान के खिलाफ जो बातें की बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी दलील के, वो इंतहाई काबिल एतराज़ तो हैं, लेकिन इसके साथ साथ बड़ी बचकाना बातें हैं। और इतने आला ओहदेदारों के मुंह से ये बातें सुनकर यकीनन हैरानी होती है कि कैसे आप एक मुल्क दुश्मनी में आगे बढ़ जाते हैं। और ये आपको खुद एहसास होना चाहिए कि आपके मुल्क में जो इस वक्त सूरत हाल है, इसको ठीक करने की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ आपके कंधों पर आयद होती है। और वजीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब जो लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने भी यही बात की कि ये जिस तरीके से अफगानिस्तान का मसला है, इनको खुद फरीकैन को हल करने की जरूरत है। और पाकिस्तान बार बार ये बात कह चुका है, चाहे वो हमारे दफ्तर खारजा के लोग, हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हों, हाईएस्ट लेवल पे वजीर आज़म इमरान खान भी, कि अफगानिस्तान के मसले का हल अफगानिस्तान के फरीकैन के पास ही है और किसी तौर पर उनको ये नहीं चाहिए कि वो अपना वजन, अपना बर्डन शिफ्ट करें किसी और मुल्क पर। और अपने मुल्क में और अपने अवाम के लिए अगर कुछ करना है तो मिल बैठ कर इस मसले का खुद हल निकालें। पाकिस्तान किसी किस्म का फेवरेट प्ले नहीं कर रहा। पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि वहां पर अमन आए, तो अफगानिस्तान में अमन होगा तो यकीनन उससे पाकिस्तान का भी फायदा है। और अफगानिस्तान में जो केओस होगा तो पाकिस्तान इसके असरात माजी में भी बर्दाश्त कर चुका है। इस पर गुफ्तगू करेंगे। स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक पे ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहला सवाल कि अफगान सदर अपने ओहदे से मुस्ताफी क्यों नहीं हो जाते? अगर उन्हें इक्तदार की लालच है, क्या चक्कर है? अगर एक फरीक जो है वो इतना अपने आप को स्ट्रांग शो कर रहा है और है भी, और बज़ाहिर लगता है कि अगर वो चाहें तो ताकत के जोर पे भी काबुल को टेक ओवर कर सकते हैं, जो कि वो नहीं कर रहे। और उन्होंने कहा कि वाज़ेह तौर पे हम तैयार हैं, एक आप ऐसी हुकूमत बना दें कि जो सबके लिए काबिल कबूल हो। तो क्या मसला क्या है प्रेसिडेंट अशरफ गनी के साथ आपके ख्याल में? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बहुत शुक्रिया। मसला सिर्फ ये है कि अशरफ गनी साहब जो हैं वो एक अमेरिकन पपेट हैं और इंडियन पपेट या आप स्टूज बोलते हैं। और वो इस वक्त वही एक सबसे बड़े, मैं कहता हूँ कि समझता हूँ कि अफगानिस्तान की आवाम की जो दुश्मनी है उसमें अशरफ गनी एंड को, जो उनके साथ बाकी लोग हैं, वो पेश हैं। बिल्कुल इंडियन माइंडसेट जो है कि जनाब यहाँ पे अमन आए और जनाब पावर नहीं छोड़ना, आखिरी वक्त तक जो है आप पावर पे कायम रहो, अब पीस एग्रीमेंट नहीं करना, पावर शेयरिंग नहीं करना। हालांकि मैं तो हैरान हूँ कि अफगान तालिबान ने यहाँ तक कह दिया कि जनाब वो एक पॉलिटिकल एग्रीमेंट, पीस डील, पावर शेयरिंग पे वो बात करने को तैयार हैं। और जारी बात है जब एक एग्रीमेंट होता है तो फिर अशरफ गनी तो प्रेसिडेंट नहीं रहेंगे ना, उनको तो फिर स्टेप डाउन करना चाहिए ताकि एक इंटरिम गवर्नमेंट आए और एक नया पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो है, गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर, वो सामने लाया जाए। लेकिन नहीं,
وہ बज़िद इसलिए है कि क्योंकि इंडियन उनको पीछे से शह दे रहे हैं कि आपने गिवन नहीं करना, आपने बिल्कुल कायम रहना अपनी जगह पे, हम आपकी मदद करेंगे डायरेक्टली इनडायरेक्टली। अमेरिकन ने क्या किया, अमेरिकन ने अफगान नेशनल आर्मी के जो हमले हैं उनको सपोर्ट करना शुरू कर दिया थ्रू एयर स्ट्राइक्स। और मजे की बात यह है कि वो किसको टारगेट कर रहे हैं, अफगान तालिबान को बिल्कुल, लेकिन साथ साथ उस इक्विपमेंट को, वो मिलिट्री इक्विपमेंट जो अमेरिकन छोड़ के गए थे अफगान नेशनल आर्मी के लिए, जो कि अफगान आर्मी ने सरेंडर कर दिया तालिबान के सामने, अफगान तालिबान के सामने। तो आप देखें कि ये भी एक अजीब सी आयरनी ऑफ द सिचुएशन। लेकिन ब्रिगेडियर साहब कि आप नहीं समझते कि अमेरिका जो है बड़ी एक खतरनाक किस्म का खेल खेल रहा है कि आपने एक तालिबान से एक मुआहदा किया और उसमें तालिबान ने आपको ये बावर कराया, गारंटी दी कि हमारी सरजमीन अमेरिकन इंटरेस्ट के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, और अब अगर अमेरिकन फोर्सेज जो है वो तालिबान पर अटैक करते हैं तो तालिबान ने जो गारंटी दी है उसकी क्या हैसियत रह जाएगी फिर? नहीं, वो बात तो सही है, लेकिन ये है ना कि इस वक्त वो जो 1100-1200 अमरीकी फौजी पीछे रह गए, वो ये कहते हैं कि जी ये तो बिल्कुल अपना जो यूएस एम्बेसी काबुल में है उसकी सिक्योरिटी के लिए रखे गए हैं। तो मेरा ख्याल है कि ग्राउंड ट्रूप्स उनके कोई डायरेक्ट क्लैश में नहीं आएंगे अफगान तालिबान से, सिर्फ उनकी एयर स्ट्राइक्स हैं वही होंगी और वो हो रही हैं। और मैं आपको एक बात बता दूं, एयर स्ट्राइक्स में तो फिर आपको पता है अमेरिका ने पूरी कोशिश की 20 साल में, याद है वो तोरा बोरा, फिर आपको याद है उनके डेजी कटर, किस किस किस्म के बॉम्ब जो हैं वो लेके आए थे अफगानिस्तान में कि हम इनको तबाह करके रख देंगे, एलिमिनेट कर देंगे अफगान तालिबान को। और फिर वो एंड में तो एक वो बॉम्ब लेके आए जिसको कहते थे मदर ऑफ ऑल बॉम्ब्स हैं, कि ये इस मदर ऑफ ऑल बॉम्ब को तो ये तालिबान और ये लोग बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। सब कुछ अफगान तालिबान ने बर्दाश्त किया और एंड में शिकस्त तो अमरीकियों की हुई। देखिए मेन अब अमरीकियों को प्रॉब्लम ये हो रहा है, पाकिस्तान से ज्यादा उनको प्रॉब्लम चीन के साथ है, क्योंकि चीन और अफगान तालिबान के दरमियान जो है एक अंडरस्टैंडिंग हमें होती नजर आ रही है। वाखान कॉरिडोर जो है एक बड़ा स्ट्रेटेजिक कॉरिडोर है, वहां पे तालिबान जो है वो एक स्ट्रेटेजिक सड़क बनाने में मेरे ख्याल राजी हो गई, शायद काम भी हो रहा है। और अफगान तालिबान ने ये भी गारंटी कर दी है न सिर्फ चीन को बल्कि तमाम नेबर्स को कि जनाब हमारी सरजमीन आपके खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, और चीन को तो खास कहा है कि आपके यहाँ जो वो अपने आपके सिंकियांग, अच्छा आपने ये बड़ी अहम बात की ब्रिगेडियर साहब, वो आपका इंटरनल मामला है, हम किसी मामला में इंटरफेयर नहीं करेंगे। जी आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, जो कॉरिडोर वाली बात है। बात यह कि अफगानिस्तान में तालिबान के फॉल के बाद हामिद करज़ई की हुकूमत बनी, अशरफ गनी अब ये इतने अरसे से इक़्तिदार में है, तो ये जो इतना अरसा गुजर चुका है इसमें ये रोड भी बन सकती थी, कॉरिडोर भी बन सकता था, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी भी आ सकती थी, सेंट्रल एशियन स्टेट के साथ ताल्लुकात भी बेहतर कर सकते थे, पाकिस्तान को कॉरिडोर दे सकते थे, आगे आप चाइना के साथ ट्रेड में जा सकते थे। लेकिन हमने देखा कि ये तालिबान के बाद जो हुकूमतें आई हैं उन पर तरह तरह के इल्जाम लगे, करप्शन के साबित भी हुए, तो इसका मतलब है कि ये जो भी लीडरशिप थी ये सिंसियर नहीं थी, ये सिर्फ इक़्तिदार की खातिर जो है जमा हुए और अमेरिकन की जो है वो सपोर्ट के साथ ये चलते रहे। देखें जी, ये तो 2 नंबर किस्म की क़यादत है वहां पे अशरफ गनी की। आपको पता है कि 8 महीने तक तो उनके इलेक्शन के जो लास्ट इलेक्शन हुए थे, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, वो उसके रिजल्ट अनाउंस नहीं हुए थे, वो फिर अमेरिकी ने बीच में आके मैनिपुलेट करके ये अपना अशरफ गनी एज अ प्रॉफिट उसको उन्होंने दोबारा इंस्टॉल करना था, वो उन्होंने इंस्टॉल कर दिया। बात वही आ जाती है कि अमेरिकी नहीं चाहते कि वो कॉरिडोर वाया अफगानिस्तान जो है सेंट्रल एशियन और रूस के जो कॉरिडोर मिल जाए उनको वाया अफगानिस्तान इनटू पाकिस्तान और वो सीपैक हिस्सा बने। अमेरिकी नहीं चाहते कि चीन जो है वो उनका जो बेल्ट रोड इनिशिएटिव है और जो बड़े पैमाने पर वो वाया अफगानिस्तान यहाँ पे अपने मामला करना चाह रहा है कि वो स्ट्रेटेजिक कॉरिडोर जो वो आए और चाइनीज को एक फुटहोल्ड मिले बड़े पैमाने पर इकोनॉमिक कनेक्टिविटी और फुटहोल्ड इन अफगानिस्तान। तो ये सारी बदमाशी जो है ये अमेरिकन और इंडियन मिलकर कर रहे हैं। इंडियन का तो पाकिस्तान के साथ पता ही आपको हमेशा की दुश्मनी रही और रहेगी, तो उनको तो हम ट्रस्ट ही नहीं कर सकते। तो ये सारी इनकी आपस में ये अफगान इंटेलिजेंस, अशरफ गनी, अमरीकी और उसके बाद इंडियन, और अब नए खिलाड़ी मैदान में आ गए हैं, वो है इसराइली। ये सब इकट्ठे हो गए
کہ جناب کس طرح یہ یہاں پہ امن جو ہے اس کو نہ ہونے دیا جائے، کیونکہ دیکھیں جی فائدہ تو پھر روس کو ہوگا، چین کو ہوگا، پاکستان کو ہوگا، ہم تو بالکل مارجنلائز ہو گئے، ہم تو ختم ہو گئے. اور انڈیا کو تکلیف ساری ہے، وہ جو ایک رول چاہتے تھے افغانستان میں کہ جناب امریکی کے جانے بعد ہمارا ایک رول ہوگا خاص افغانستان میں، ہم ٹھیکیدار ہوں گے افغانستان کی سیکورٹی کے، وہ سب پانچ سارے پلان جو ہے وہ تباہ ہو کے رہ گئے. تو اس لیے یہ ساری فرسٹریشن ہے. اور میں پھر ایک بات کہوں گا، افغان طالبان جو ہیں ان کی بڑے ذمہ دارانہ ان کا ایک رول سامنے آ رہا ہے. وہ بات کر رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہم بے شک کابل کے پاس بھی پہنچ جائیں گے، لیکن ہم خون ریزی نہیں چاہتے، ہم نہیں چاہتے کہ بائی فورس آئے. لیکن اگر یہ حالات ایسے ہی رہے تو لگ یہ رہا ہے کہ ون فائنل ڈے جب اشرف غنی دیکھے گا کہ بھائی یہ تو معاملہ چل نہیں سکتا، انڈینز جو ہیں وہ بری طرح ایکسپوز ہو گئے، امریکن کب تک ایئر کور ان کو دیتے رہیں گے، تو پھر وہ بھی اب سرنڈر کریں گے. آپ نے بریگیڈیئر صاحب افغانستان کے وائس پریزیڈنٹ امراللہ صالح نے جو ایک ٹویٹ کیا، ایک پکچر شیئر کی، آپ نے وہ یقیناً دیکھی ہوگی. اب مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آئی کہ آپ ایک اتنے ہائیسٹ آفس پہ بیٹھے ہیں اور اگر آپ کے خلاف کوئی یا آپ کے بارے میں ٹویٹر پہ کوئی ان نون لوگ گفتگو کر رہے ہیں، اس کو آپ پاکستان سے جوڑتے ہیں، پھر آپ ایک تصویر شیئر کرتے ہیں، تاریخ کو غلط مسخ کر کے یا غلط طور پہ اس کا خلاصہ پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور آپ ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں کہ آپ نے اتنا، مطلب کم از کم میں نے ہی نہیں دیکھا کہ اتنا ڈائریکٹ اٹیک اتنے ہائیسٹ آفس سے، مطلب آپ کو اتنے اس لیول پہ جا کر ہوا ہو کسی ملک کے خلاف. تو اس پہ کیا کہیں گے آپ کے یہ بوکھلا گئے ہیں اس وقت، یہ ایسی اسٹیٹمنٹس دے کے فرسٹریٹ ہو گئے ہیں بہت زیادہ افغانستان کے حکام؟ دیکھیے بوکھلا جانا یا فرسٹریشن جو ہے میں سمجھتا ہوں یہ پھر بھی بڑے سافٹ ورڈز ہیں جو اس وقت کی صورتحال افغان گورنمنٹ کی. اشرف غنی ان کی جو وائس پریزیڈنٹ صالح صاحب، پتہ نہیں کا نام بھی بڑا عجیب سا ہے، یہ اس وقت ٹوٹل پینک کی صورتحال میں ہے. ان کو افغانستان اپنے ہاتھ سے وہ جو پاور کا جو ان کا نشہ تھا، مزہ تھا، جس میں یہ کرپشن کا پیسہ امریکی ڈالر بائی دا ملین بائی دا بلینز آ رہے تھے، ان لوگوں نے اتنا مال بنایا، پتہ نہیں کتنا پیسہ یہ باہر لے گئے، کتنا پیسہ انڈیا نے ٹرانسفر کر دیا. اب ان کو وہ چیزیں ختم ہوتی نظر آ رہی ہیں. تو آؤٹ آف پینک اور سپر فرسٹریشن وہ آپ دیکھیں اس کی اینٹی پاکستان مائنڈ سیٹ دیکھیں، پاکستان کی دشمنی میں آ کے وہ 1971 کی تصویریں لگانا وہ کیوں کر رہے ہیں؟ پھر وہ بات آ گئی بھائی ان کے پیچھے انڈینز ہیں، ان کے پیچھے انڈینز ہیں جو خود بالکل اب ہوپلیس ہوتے جا رہے ہیں کہ جناب ہمارا اب کوئی رول نہیں رہا افغانستان میں. انڈین فارن منسٹر 2 مرتبہ گئے ہیں، ایک دفعہ تیران، ایک دفعہ روس، کہ کسی طرح افغان طالبان کے ساتھ کوئی ہیلو ہائی ہو جائے، کہ کوئی بات چیت ہو جائے، کہ ان کو کوئی ایک رول مل جائے یا ان کے معاملات طے ہو جائیں. لیکن افغان طالبان نے جب دیکھا کہ بھائی یہ تو انڈین جہاز بھر کے بھیج رہے ہیں ایمونیشن کے، ویپنس کے، اور افغان آرمی کی سپورٹ میں طالبان کو مارنے کے لیے، تو وہ بھی سارا کھیل جو ہے وہ سمجھ گئے. تو افغان طالبان. اچھا ایک سوال ہے سر، ایک کوشچن ہے. پہلے جو امریکن انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہوں نے ایک اسیسمنٹ دی، انہوں نے کہا کہ جی اگر امریکن ٹروپس اور انٹرنیشنل فورسز نکل جاتی ہیں تو 2 سال تک ان کی حکومت سروائیو کر سکتی ہے اس قسم کی سچویشن میں. اب جو انہوں نے دوبارہ ایک اسیسمنٹ کی ہے حال ہی میں، اس میں کہا جی 6 مہینے کا ٹائم دیا انہوں نے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب رشین فورسز نے وڈرا کیا تو اس کے بعد نجیب اللہ کی حکومت جو ہے وہ تقریباً 2-2.5 سال تک چلتی رہی. اور کوشچن ہے کہ اگر اب امریکن فورسز کی ان کو مدد حاصل ہو گئی ہے اس طریقے سے کہ ہم نے دیکھا کہ انہوں نے ڈرونز اٹیکس کیے ہیں اور ایئر سپورٹ ان کو دی ہے افغان حکومت کو، سو وہ اسیسمنٹ جو 6 ماہ کی تھی کہ کولیپس کر جائے گی گورنمنٹ، آپ کے خیال میں وہ اسٹل ویلڈ ہے؟ یہ میں امریکن انٹیلیجنس ایجنسی کی رپورٹ کی بات کر رہا ہوں جو وال اسٹریٹ جرنل نے رپورٹ کی ہے. نہیں، میں نے وہ رپورٹ پڑھی ہے. میری تو اسسمنٹ یہ ہے کہ 6 مہینے تو بہت زیادہ ٹائم ہے. میں تو ایکسپیکٹ کروں کہ یہ مے بی 2-2.5 مہینے میں اندر یہ کھیل جو ہے یہ سارا یہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ انہوں نے بات چیت کرنی نہیں ہے اشرف غنی اینڈ کو ود افغان طالبان، اور پھر ایونچولی افغان طالبان جو بالکل کابل کے باہر پہنچ چکے ہوئے ہیں، اور بڑے شہروں میں بھی وہ قندھار ہو گیا، جلال آباد، ہرات، وہاں پہ فزیکلی وہ نہیں گئے لیکن پہنچے ہوئے ہیں. انہوں نے جناب چند دنوں میں اندر جانا ہے اور انہوں نے بڑے شہروں پہ قبضہ کر لینا ہے. تو آپ کو خبر یہی ملے گی آنے والے ہفتوں میں ایک اشرف غنی اور یہ وائس پریزیڈنٹ یہ سارے کوئی انڈیا بھاگ جائے گا، ان کو رات کی تاریخی سے کوئی انڈیا چلا جائے گا، کوئی امریکہ چلا جائے گا بڑے آرام سے. جی آپ کی اسسمنٹ ٹھیک ہے، طالبان اس پوزیشن میں ہے کہ وہ کبھی بھی چاہیں تو بڑے ڈسٹرکٹس کو، شہروں کو وہ ٹیک اوور کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے واضح طور پہ اعلان کیا ہے کہ ہم جو ہے وہ ٹیک اوور کرنا نہیں چاہتے، اور انہوں نے اپنے آپ کو
रेफरीज तक महदूद रखा है, और पाकिस्तान ने भी, जो समझा जाता है दुनिया भर में कि तालिबान जो है पाकिस्तान की शायद बात सुनते हैं, तो वो भी कहा कि अगर किसी भी ताकत के जरिए काबुल का कंट्रोल हासिल किया तो ऐसी हुकूमत हम तस्लीम नहीं करेंगे। दुनिया भर के ममालिक का शायद यही जहन है। तो आपके ख्याल में तालिबान ये काम कर गुजरेंगे? नहीं, मुझे आई डोंट एग्री विद। उसकी वजह यह है कि तालिबान ने अपनी एक इंटरनेशनल रिकग्निशन बनवा ली है, क्योंकि वो अमरीकियों के साथ, एक सुपर पावर के साथ अक्रॉस द टेबल बैठे और उन्होंने एग्रीमेंट किया है। और अगर वो एक वर्स्ट केस सिनेरियो आता है जिससे एग्रीमेंट नहीं होता, सेटलमेंट नहीं होती, पावर शेयरिंग फार्मूला नहीं निकलता और वो मजबूर हो जाते हैं टू टेक काबुल बाय फोर्स, तो मैं आपको आज बता रहा हूँ विद इन डेज रूस भी उनको रिकग्नाइज करेगा, चीन भी उनको रिकग्नाइज करेगा, पाकिस्तान भी, ईरान भी, सऊदी अरेबिया भी, ये हो जाना है। अच्छा, मतलब आप कहते हैं कि अगर एक बड़े अच्छे इंटरनेशनल माइंडसेट के साथ आ रहे हैं, जिसमें मैं फिर आपको कहूं कि उन्होंने देखना, उन्होंने दहशतगर्दी को रिनाउंस कर दिया है। वो जो पहले वाले तालिबान थे, जो उस वक्त का माइंडसेट था 1992-96 में, वो ये था कि जनाब यहाँ पे सारे दुनिया के दहशतगर्द आके अफगानिस्तान में इकट्ठे हो गए हैं और तालिबान ने उनको कवर दिया हुआ, ये तमाम चीजें। तो अब वो चीज नहीं है। आपकी असेसमेंट ये है कि अगर तालिबान टेक ओवर करते हैं तो ये जितने अहम ममालिक हैं रीजन के, ये सारे के सारे तालिबान की हुकूमत को तस्लीम कर लेंगे? बिल्कुल, क्योंकि ऑलरेडी दे आर इन टच विद द चाइनीज। ऑलरेडी अफगान तालिबान ईरान के साथ राब्ते में है, वहाँ पे उनकी मुलाकातें हुई हैं, रूस में वो गए हैं, पाकिस्तान के साथ उनके बिल्कुल देखें ना, पाकिस्तान से क्यों अच्छे हमारे अफगान तालिबान से ताल्लुकात। नंबर एक ये तो वो पश्तून, हमारे पश्तून भाई हैं, और नंबर टू ये कि अफगान तालिबान जो है वो इस बात से खुश हैं कि पाकिस्तान ने अमेरिका को वो बेसेस जो है नहीं दिए जिनसे जहाज उड़ के उन्होंने अफगान तालिबान को टारगेट करना था। ये मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी बात है जो कि पाकिस्तान की उनको पसंद आई है कि जी गुड एक्शन बाय पाकिस्तान, और इन रिटर्न हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं और जो उन्होंने कह दिया। पाकिस्तान ने एक बात बड़ी वाज़ेह की कि वो किसी फरीक को सपोर्ट नहीं कर रहे, पाकिस्तान न्यूट्रल रहेगा, अफगानिस्तान के फरीकैन इस मसले का खुद ही हल निकालें। लेकिन अगर तालिबान इक़्तिदार में आते हैं, आपके ख्याल में पाकिस्तान के लिए ये अच्छा होगा, बुरा होगा, क्या होगा? मैं कहता हूँ पाकिस्तान के लिए तो बहुत अच्छी सूरत हाल हो जाएगी। नंबर एक, फॉरेन फोर्सेस सारी ऑलरेडी उस वक्त तक जा चुकी होंगी, तो अभी भी निकल गई है तकरीबन। नंबर टू, इंडियंस आपने देखा है कि वो अब वहां से पैकअप कर रहे हैं, वो भी डर के भाग रहे हैं। कंदहार में, जलालाबाद में उनके जो कॉन्सुलेट्स हैं, वहां से खबरें ये आ रही है कि इंडियंस जो है उनकी इवैक्यूएशन हो रही है, वो निकल रहे हैं वहां से। और अफगान तालिबान अपनी कमिटमेंट पे कायम होंगे। मैं आपको आज बता रहा हूँ, ये तहरीक तालिबान सो कॉल्ड जो है वहाँ पे कुछ जो बेसिस हैं अफगानिस्तान में, जो इंडियंस चला रहे थे, इसराइली चला रहे थे, CIA को पता था, दाइश के लोग थे कि हम इनको लॉन्च करेंगे पाकिस्तान में और यहाँ हंगामा कराएंगे। तो जब ये सब लोग वहां से निकल जाते हैं, खासकर इंडियन फैक्टर जब बिल्कुल मिनिमम हो जाता है अफगानिस्तान में और ये पुष्पनाई उनकी खत्म हो जाती है, तो हमारे लिए तो ये बहुत बड़ा बोनस है। यही तो इंडियन को तकलीफ हो रही है, उनको ये तकलीफ हो रही है कि अब हमें अफगानिस्तान छोड़ना पड़ेगा। अब भाई कैसे हम पाकिस्तान को, जो हमने वेस्टर्न बॉर्डर पाकिस्तान के लिए हॉट रखा हुआ था, पाकिस्तान को टू फ्रंट सिनेरियो में हम ले आए थे, तो वो जनाब पाकिस्तान का वेस्टर्न बॉर्डर जो है वो तो ठीक हो गया, ठंडा हो गया, क्योंकि अफगान तालिबान जो है उन्होंने पाक अफगान बॉर्डर पे वो जो सो कॉल्ड ड्यूरल लाइन वाली बात है ना, उन्होंने वो करनी है। उन्होंने पाकिस्तान से ताल्लुकात अच्छे रखने हैं, उन्होंने अपना CPEC के लिए इजाजत देनी है कि अफगानिस्तान CPEC का हिस्सा बने, और उन्होंने कहा कि वो उनकी ये गवर्नमेंट जो है वो उस किस्म के एक्सट्रीम माइंडसेट वाली गवर्नमेंट नहीं होगी जिस तरह 90s में तालिबान की गवर्नमेंट थी और इंटरनेशनल उनके खिलाफ बड़ा वावेला था, आपको पता है, बहुत हंगामा था। मेरा ख्याल है इस मरतबा वो चीजें नहीं होंगी तो ज्यादा एक्सेप्टेबिलिटी हो जाएगी। अच्छा, एक चीज जरा बताइएगा, एक चीज बताइएगा कि यकीनन पाकिस्तान ने जब 9/11 के बाद बाकी ममालिक की तरह साथ दिया और अफगानिस्तान में जो अटैक हुआ उस पर पाकिस्तान ने जो है स्ट्रेटेजिक और लॉजिस्टिकल सपोर्ट पाकिस्तान ने फराहम की थी, लेकिन क्योंकि वो अंडर द UN अम्ब्रेला एक काम हो रहा था तो उसमें बज़ाहिर हमें करना पड़ा वो। तो तालिबान क्या उस चीज़ को जहन में नहीं रखा तालिबान ने? मतलब हम समझते हैं कि उनकी तरफ से कोई ऐसे जेस्चर तो नहीं आएगा कि पाकिस्तान ने मुश्किल वक्त में साथ नहीं दिया उस वक्त और हमारी हुकूमत ख़त्म करने में आप भी उसी कोलिशन में शामिल हो गए? आपका बड़ा ट्रिकी सवाल है। मैं समझता हूँ उस वक्त की कुछ एरिया में हमने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया था,
خاص کر مجھے یاد ہے اس وقت کے ایک پاکستان میں افغانستان کے سفیر تھے، ان کو بڑا مین ہینڈل کر کے اور پھر وہ یہ امریکنس کے حوالے کیا گوانٹاناما بے میں. گوانٹاناما بے جو ہے ایک نہایت ہی ایک آپ کو پتہ ہے ڈریڈڈ قسم کی جگہ تھی جو امریکنز رکھ رہے تھے جہاں سے لوگوں کو پکڑ کے لے جا رہے تھے. دیکھیں وہ اس چیز کو اپنا ہو گیا تقریباً 20 سال ہو گئے. ایک ماضی کا دور تھا وہ ختم ہو گیا. یہاں پہ بھی پاکستان میں بہت بڑا ایک چینج آیا مائنڈ سیٹ میں، چاہے ہماری عسکری قیادت ہو، ہماری پولیٹیکل پارٹی ہو، ہماری سینئر لیڈرشپ ہو، کہ آئندہ پاکستان نے اس قسم کی غلطی نہیں کرنی. میں سمجھتا ہوں ہم نے ایک قسم کی توبہ کر لی ہے. But you think now we are playing our cards well? وی پلئنگ اے کارڈ ویری ویل. میں کھل کے بات کر رہا ہوں. میں سمجھتا ہوں ہماری جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں، اسپیشلی ظاہری بات ہے مین ادارہ ISI ہے، آئی تھنک دے ڈوئنگ اے گڈ جاب. اور وہ انہوں نے دیکھیں پاکستان کے جو قومی سلامتی کے سیکورٹی کے انٹرسٹ ہیں، پاکستان کے جو اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں، اینڈ اوبیسلی دے فلی سپورٹنگ دی پولیٹیکل لیڈرشپ ان پاکستان. پرائم منسٹر عمران خان آپ دیکھیں کہ ہر 15 دن کے بعد تو ISI میں بریفنگ ہوتی ہے جو کہ پرائم منسٹر صاحب کو دی جاتی ہے. ٹاپ ہماری ملٹری لیڈرشپ، پھر ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ کو ان کیمرہ بریفنگ ہوتی ہے. پارلیمنٹیرین جو ہیں، میں سمجھتا ہوں بڑے ذمہ داری کے ساتھ، ایک بڑی اچھی حکمت عملی کے ساتھ پاکستان کے سول ملٹری لیڈرشپ ایک دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس وقت پوسٹ US چیلنجز کا مقابلہ کیسے کرنا ہے، اور اس طرح ہو رہا ہے. بیچ میں پرابلمز آئیں گے، اشرف غنی ٹائپ لوگ ہوں گے، اسپوائلرز ہوں گے، ہرڈلز کریٹ کیے جائیں گے، لیکن الحمدللہ میں سمجھتا ہوں پاکستان ول بی کیپٹ سیف. ہمارے بارڈر انشاءاللہ سیف ہوں گے. چھوٹا موٹا تو یہ جو ہوگا تو اس کو ہم ٹیکل کر لیں گے انشاءاللہ، کوئی ایشو نہیں. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر فاروق حمید، آپ ہمارے ساتھ ہیں اپنے قیمتی وقت کے لیے. پاکستان افغانستان کی صورتحال پر جس طریقے سے فوکس کیے ہوئے ہے، اور جیسے ہم نے بتایا کہ کسی طور پر پاکستان وہاں کوئی فیوریٹزم کا وہ دعویٰ نہیں کرتا. کوئی بھی فریق وہاں پر آئے پاکستان کو، اگر اس کو افغانستان کے عوام کی حمایت حاصل ہے تو پاکستان کے لیے باقی دنیا کی طرح بھی قابل قبول ہوگا. لیکن اولین جو ذمہ داری ہے اس کو حل کرنے کی افغانستان کے مسئلے کو، وہ افغان حکومت پر عائد ہوتی ہے اور اس کے ساتھ باقی فریقین پر عائد ہوتی ہے. دیکھتے ہیں وہ اس مسئلے کا حل کیسے نکالتے ہیں. اسی سے جڑا ایک اور ایشو جو اسلام آباد میں کچھ دن پہلے پیش آیا، آپ یقیناً آپ سب نے اس کو فالو کیا ہوگا. افغانستان کے جو امبیسڈر پاکستان میں تعینات ہے نجیب اللہ علی خیل، ان کی ایک بیٹی 27 سالہ سلسلہ علی خیل، ان کو مبینہ طور پر کچھ لوگوں نے اغوا کیا. ان کے مطابق جو انہوں نے بیان ریکارڈ کرایا، ان کو زدوکوب کیا اور پھر ان کو چھوڑ دیا. یہ ایک ایسی کہانی تھی جس پر کچھ لوگوں نے یقین کیا، بہت سے نے نہیں یقین کیا. لیکن کیونکہ معاملہ انتہائی حساس تھا، ایک سفیر کی بیٹی کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، تو ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز نے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے اس پر تحقیقات شروع کی اور ان شواہد کو اکٹھا کیا کہ کس طریقے سے انہوں نے ایک ٹیکسی بدلی، دوسری کیب لی، اس کے بعد تیسری کیب لی، اور اس کے بعد پھر وہ F9 پارک، اسلام آباد کا جو ایک F9 پارک ہے بہت بڑا، وہاں پر وہ موجود تھیں، اور وہاں سے انہوں نے کال کر کے اپنے گھر پہ جو بھی ان کے ملازمین سے ان کو بلایا اور اس کے بعد گھر گئیں. تو یہ ساری کہانی میں کوئی دم ایسا نظر نہیں آیا. اور اس کے بعد ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ کو اگر اس قسم کا واقعہ ہے تو آپ لا انفورسمنٹ ایجنسی جو تحقیقاتی ادارے ہیں ان کے ساتھ تعاون کرتے، ان کو بتاتے، شناخت پریڈ ہوتی کہ کس طریقے سے یہ ایسا مسئلہ حل ہوا. ان CCTV کیمرہ سے جن کیبز میں آپ نے سفر کیا ان سے یقیناً باز پرس ہوتی. لیکن آپ نے یہ فیصلہ کیا، یا آپ کی حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ سفیر صاحب کو، ان کے اہل خانہ کو واپس بلا لیا گیا، جو کہ ایک ایسا عمل تھا کہ جس کو بالکل نہ سمجھ آنے والا. اور یہ اس کے جو تانے بانے ہیں وہی پاکستان دشمنی جو ہم کچھ عرصے سے دیکھتے چلے آ رہے ہیں، جس طرح پاکستان کے خلاف پوسٹ افغانستان کے اعلیٰ حکام لگا رہے ہیں، اسی کی ایک کڑی تھی. اور وزیر داخلہ نے خاص طور پہ جو گفتگو کرتے ہوئے ساری بات کو واضح کیا. شیخ رشید صاحب نے، انہوں نے کہا کہ یہ ایک انٹرنیشنل ریکٹ ہے جس کو را جو ہے وہ سپروائز کرتی ہے، اور اسی کے ذریعے یہ سارا کام جو ہے یہ انجام پایا. پاکستان کو بدنام کرنے کی ایک مضمون سازش تھی. اس پر گفتگو کرتے ہیں. ہمیں جوائن کر رہے ہیں وزارت خارجہ کے ترجمان زاہد حفیظ چودھری صاحب. بہت بہت شکریہ شاہد صاحب نے جوائن کرنے کا. آپ سے پہلا سوال سر یہ ہے کہ ایسا کوئی واقعہ آپ کی مطلب جتنی آپ کی ڈپلومیٹک آپ کا کیریئر ہے یا اس سے پہلے آپ پڑھتے رہے، کوئی آیا کہ ایسے مقصد کے لیے اس قسم کی عجیب قسم کی گھناؤنی سازش کے لیے ایک اتنا ہائیسٹ آفیشل استعمال ہو ایمبیسڈر لیول کا، اور وہ خالی ایمبیسڈر لیول تک بات نہ جائے بلکہ اس کی بیٹی بھی انوالو ہو اس میں؟ کبھی کوئی ایسی چیز سنی آپ نے دنیا میں؟ جی السلام علیکم شہزاد. یہ ایک انتہائی انفارچونیٹ واقعہ تھا جو ہوا. اس میں آپ کے علم میں ہے کہ یہ واقعہ ہمیں رپورٹ کیا گیا افغان امبیسڈر کی طرف سے،
तो फौरी तौर पर पाकिस्तान की जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है, खास तौर पर इस्लामाबाद पुलिस, उन्होंने एक कॉम्प्रिहेंसिव इन्वेस्टिगेशन लॉन्च कर। उसमें पाकिस्तान टॉप लीडरशिप की तरफ से, खास तौर पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की तरफ से क्लियर इंस्ट्रक्शन थी कि इन्वेस्टिगेशन को जल्द अज जल्द कंप्लीट किया जाए और जो कोई भी इसमें मुलव्वस पाया जाता है उसे कानून के मुताबिक जो है वो ट्रीट किया जाए। ये हम ये समझते हैं कि अफगानिस्तान की तरफ से ने जो फैसला किया गया अपने सफीर को वापस बुलाने का, वो अनफॉर्चुनेट भी है और रिग्रेटेबल भी है। इसीलिए हमने ये भी उम्मीद जाहिर की कि अफगानिस्तान अपने इस फैसले पर नजरसानी करेगा। लेकिन इसके साथ मैं ये भी कहता चलूँ कि इसके बाद जो हमें मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ऑफ इंडिया है, उनकी तरफ से, उनके स्पोक पर्सन की तरफ से एक जो स्टेटमेंट आई, वो इंतहाई मायूस कुन स्टेटमेंट थी। हमने ना सिर्फ उस स्टेटमेंट को फौरी तौर पर रिजेक्ट किया, बल्कि हमने ये भी कहा कि देखें, इसमें इंडिया का कोई लोकल स्टैंड है बिल्कुल नहीं है। लेकिन इस तरह के बयानात से इंडिया की जो मिलिशियस कैंपेन अगेंस्ट पाकिस्तान है वो नजर आती है। वो पहली मौका नहीं है। इससे पहले डिसइंफो लैंड में जो इंडिया क्रॉनिकल था, उसमें देखा पूरी दुनिया ने कि किस तरह भारत पाकिस्तान के खिलाफ एक मनफी प्रोपेगेंडा में इन्वॉल्व है। इस सूरत में भी हमने देखा कि भी अफगान एम्बेसडर बेटी का ये वाक्य हुआ, उसके बाद फौरी तौर पर एक पिक्चर जो कि अफगान एम्बेसडर की बेटी की नहीं थी बल्कि एक और डिफरेंट पिक्चर थी, उसे इंडियन सोशल मीडिया की तरफ से, इंडियन ट्विटर हैंडल्स की तरफ से और इंडियन वेबसाइट के जरिए उसे फौरी तौर पर वायरल कर दिया गया। ये सारी चीजें इंडिकेट करती हैं कि भारत जो है वो अनफॉर्चुनेटली किसी भी वाक्य को पाकिस्तान के अगेंस्ट यूज करने की चौधरी साहब कोशिश करता है। भारत में हमने देखा कि ये जो इंतहाई अनफॉर्चुनेट वाक्य, उससे भारत ने किस तरह इस्तेमाल किया टू पेडल फॉल्स नैरेटिव। अच्छा, भारत तो देखें, भारत ने किया, इसमें हमें किसी किस्म की कोई हैरानगी नहीं हुई। भारत ये काम करता है, करता रहा है और करता रहेगा। सवाल ये है कि हमारे तहकीकाती इदारों ने ये सबूत के साथ, शवाहिद के साथ ये चीज़ आइडेंटिफाई की कि ऐसा कोई वाकया नहीं था कि कोई किडनैपिंग हुई, टॉर्चर हुआ, उनको बताया और मतलब उन्होंने पूरी उनकी जो आइटिनरी थी वो बता दी कि किस तरीके से वो कहाँ गई और किस तरीके से वापस आई। सवाल ये है कि इस किस्म की हरकत करने की जरूरत क्या पेश आई उन्हें? मतलब पाकिस्तान में वो वहाँ पे रहते हैं, अफगान हुकूमत को रिप्रेजेंट करते हैं, एक बाइज्जत जो अफगानिस्तान के मेहमान हैं हमारे पाकिस्तान में, तो मतलब ये वाकया क्या इससे आप नतीजा खत करते हैं? देखिए शहजाद, हम ये समझते हैं कि अभी ये इन्वेस्टिगेशन जो है वो जारी है, वो कि हम इसमें कंक्लूजन के बहुत करीब पहुंच चुके हैं। इसमें हमारी जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, उन्होंने 200 से ज्यादा विटनेसेस को इंटरव्यू किया है। उन्होंने 700 घंटे से ज्यादा की वीडियो जो है वो रिकॉर्डिंग थ्रू स्टेट सिटी कैमरा और प्राइवेट कैमरा उन्हें एनालाइज किया। उसमें जो 4 टैक्सी ड्राइवर थे उन सब के इंटरव्यू ये कि कौन सा पहला ड्राइवर, दूसरी टैक्सी जो दी गई, तीसरी टैक्सी, चौथी टैक्सी, अब ये सारी चीजें जो है वो उसके पास मौजूद है। उन्होंने अपना एनालिसिस वो मुकम्मल कर लिए। अब हम ये समझते हैं कि अफगानिस्तान के सफीर जो है वो हमें उनका कॉपरेशन दरकार है ताकि ये इन्वेस्टिगेशन को हम कंक्लूड कर सकें। लेकिन मैं दोबारा आपके साथ शेयर करूं कि हमारी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है दे हैव डन अ ट्रिमेंडस जॉब। उनकी कैपेसिटी भी इससे आपको नजर आती है और उनकी डिटर्मिनेशन भी आपको नजर आती है कि किसी तो आप समझते हैं शोई साहब, आप ये समझते हैं कि अफगानिस्तान की हुकूमत का पाकिस्तान पर किसी किस्म की इस मामले पर तनकीद इसलिए नहीं बनती कि पाकिस्तान के इदारों ने अपनी तहकीकात मुकम्मल की, शवाहिद सामने रखे। अब काम एम्बेसडर साहब और उनकी जो बेटी हैं जो मुबैना तौर पर या जिन्होंने खुद कहा कि वो अगवा हुई हैं, वो आए उसमें शामिल हों। अगर वो कोई शख्स पाकिस्तान की जो तहकीकाती इदारे पेश करते हैं उनको शनाख्त करें। मतलब जब तक उनका कोऑपरेशन नहीं होगा ये हतमी नतीजे तक कैसे पहुंच सकेंगे? और फिर उससे पहले तनकीद पाकिस्तान पे आपके ख्याल में बिला वजह नहीं है? जी शहजाद, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। इस पर पाकिस्तान पे तो बिल्कुल ही नाजायज है। उसकी वजह के देखिए, ये जो ही वाकया रिपोर्ट हुआ उसके फौरन बाद पाकिस्तान की तरफ से पूरा कॉपरेशन पाकिस्तान की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी की तरफ से दिया गया। पाकिस्तान की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, इस्लामाबाद पुलिस
بہت کلوز رابطے میں تھی افغان ایمبیسی کے ساتھ، افغان امبیسڈر کے ساتھ، ان کی فیملی کے ساتھ. صحیح. پاکستان کی لیڈرشپ کی طرف سے، ٹاپ لیڈرشپ کی طرف سے، پرائم منسٹر کی طرف سے کلیئر اسٹیٹمنٹ آئی کہ جی اس کی انویسٹیگیشن کو فوراً مکمل کیا جائے اور جو کوئی بھی اس میں ذمہ دار پایا جاتا ہے اس کے فوراً جو ہے وہ قانون کے دائرے میں لایا جائے. تو اس سلسلے میں تو کوئی بالکل شک کی گنجائش نہیں ہے کہ پاکستان نے اس واقعے کو جس طرح جو ہے وہ ہینڈل کیا. لیکن ہم دوبارہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ انتہائی انفارچونیٹ واقعہ ہے، ریگریٹیبل ہے کہ جس طرح اس کے اوپر جو ہے وہ ریئیکٹ کیا گیا. لیکن ابھی بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے، اس انویسٹیگیشن کو کمپلیٹ ہونا چاہیے اور اس میں افغانستان کی طرف سے ہمیں کوآپریشن ریکوائرڈ ہے. اچھا، کوئی افغانستان کی حکومت نے رابطہ یا پاکستان کی حکومت نے رابطہ کر کے ان سے بات کی ہے کہ واپس امبیسڈر صاحب واپس کب آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے؟ جی شہزاد آپ کی آواز کٹ گئی، آپ دوبارہ. میں نے کہا کہ افغانستان اور پاکستان کی جو حکومتیں ہیں یا جو متعلقہ حکام ہیں، ادارے ہیں، ان کے مابین کوئی رابطہ ہوا ہے اور جو انہوں نے اپنے امبیسڈر صاحب کو واپس بلایا ہے اس کے بارے میں کوئی کسی قسم کا آگاہ کیا ہے فورن آفس کو افغان حکومت نے؟ جی ہم بالکل ان کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں. افغانستان کی طرف سے ہمیں بتایا گیا کہ ان کی طرف سے ایک جو ہے وہ ٹیم بھی پاکستان وزٹ کرے گی، ہم بالکل ویلکم کریں گے. اس کے علاوہ ہم یہ بھی امید کرتے ہیں کہ افغانستان کے امبیسڈر بھی جلد پاکستان واپس آئیں گے اور یہ جو انویسٹیگیشن ہے اس سے منطقی. اچھا سر، یہ ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ ہم یہ سمجھتے ہیں جی کہ اس واقعے کو پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کی راہ میں کسی طرح کی رکاوٹ نہیں بننے دیا. اچھا، وزیر داخلہ صاحب نے جو بات کی، انہوں نے کہا کہ انٹرنیشنل ریکٹ ہے اور وہی را کا کنیکشن ہے، را اس کو اسپیئر ہیڈ کر رہی ہے سارا. ایک طرف اگر افغانستان تنقید کرتا ہے پاکستان پر، ایک گھناؤنے الزام عائد کرتا ہے، دوسری طرف ہمارا بھی تو یہ حق ہے کہ ہم یہ سوال کریں کہ اگر یہ واقعہ ہوا اور اس طریقے سے نہیں ہوا جیسے یہ آپ نے رپورٹ کیا، بلکہ جو تحقیقاتی اداروں نے جو ہمارے شواہد اکٹھے کیے اس سے اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ سارے کا سارا ایک ڈرامہ تھا، تو پھر تو ہمارا جائز حق ہے کہ افغانستان سے ہم یہ سوال کریں کہ انہوں نے یہ سارے کا سارا یہ کھیل کیوں رچایا اور کس کے کہنے پہ. جی شہزاد بالکل، یہ دیکھیں جو یہ انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہوتی ہے اس کے بعد ہم اس پہ بالکل بات کر سکتے ہیں. باقی جہاں تک آپ نے بات کی انٹیریئر منسٹر صاحب کی، ظاہر ہے کہ بینگ منسٹر انچارج ان کے پاس جو ایکسیس ہے انفارمیشن کی، انہوں نے جو بات کی ظاہر ہے کہ اپنی اصلاحات کی بنیاد پر یہ بات انہوں نے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ زاہد حفیظ چودھری صاحب، ترجمان دفتر خارجہ ہمارے ساتھ موجود تھے، بات کر رہے تھے افغانستان امبیسڈر کی جو بیٹی کے ساتھ ایک واقعہ مبینہ طور پر پیش آیا اور جو انہوں نے دعوے کیے، جو تحقیقاتی اداروں نے شواہد اکٹھے کیے، وہ ان دعووں کے بالکل برعکس تھے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ وہ لوگ واپس آئیں اور تفتیش میں شامل ہوں اور بات کریں کہ کس طریقے سے یہ واقعہ ہوا تھا. اگر کوئی شخص ملوث تھا اس میں تو اس کو سامنے پیش کیا یقیناً جائے گا، اور اس کو اگر آپ شناخت کریں گے تو اس کو واقعی سزا بھی دی جائے گی جیسے وزیر اعظم نے اس کا وعدہ بھی کیا ہے. لیکن اگر آپ پاکستان سے چلے گئے اس طریقے اور الزام عائد کر رہے ہیں تو پھر یہ کسی قسم کا منطقی انجام تک یہ معاملہ نہیں پہنچے گا اور اس سے یہی ثابت ہوگا کہ پاکستان کو صرف اور صرف ڈیفیم کرنے کی ایک یہ گھناؤنی سازش تھی. ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو کورونا وائرس کی صورتحال پاکستان میں اور دنیا بھر میں کیا اس پر گفتگو کریں گے. ساتھ رہیے گا. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین. کورونا وائرس اپ ڈیٹ کیا ہیں اس وقت ملک میں؟ پاکستان میں کورونا وائرس کے ان ممالک میں فہرست میں شامل ہوا ہے جہاں پر 10 لاکھ سے زیادہ پاکستان میں کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں. اور اب جو یہ نئی قسم کا ایک وائرس ہے، جو کورونا وائرس کی قسم ہے جس کو ڈیلٹا وائرس کہہ رہے ہیں، جو ڈفرینٹ ویریئنٹ ہے، یہ بڑا خطرناک اور تیزی سے پھیلنے والا اور زیادہ مہلک ماہرین اس کو کہہ رہے ہیں. اور کراچی میں خاص طور پر اس نے کافی تباہی مچائی اور سندھ حکومت اس پہ ہنگامی اقدامات بھی کر رہی ہے. یقیناً پاکستان کے جو ادارے ہیں NCOC کی قیادت میں وہ بخوبی اس سے آگاہ ہیں. کچھ خبریں ایسی بھی آئیں کہ کچھ ویکسینز کے بارے میں کچھ رپورٹس تھیں کہ فلانی ویکسین زیادہ افیکٹو ہے، فلانی ویکسین زیادہ افیکٹو نہیں ہے. ہم چاہ رہے تھے کچھ جو کنفیوژن لوگوں کے ذہنوں میں ہے خاص طور پہ اس پہ بات کریں. اور اب عید الاضحیٰ جو گزری ہے اس پر ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے ہر قسم کی پابندیاں جو ہیں ان کو پامال کیا
اور جو ہم ایک نیو نارمل کی بار بات کر رہے تھے وہ بھلا کے پرانے نارمل کی طرف لوگ ہمیں جاتے ہوئے نظر آئے، اور جو سیاحتی مقام ہے وہاں پر انتہائی رش بھی دیکھنے کو ملا، اور وہاں پر ایس او پیز کی پابندیاں تو خیر انہوں نے ہوا میں اڑائی دی۔ اس پر گفتگو کرتے ہیں ڈی جی ہیلتھ اسلام آباد ڈاکٹر حسن عروج صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمیں جوائن کرنے کا۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ آپ اتنی تقریر کرتے ہیں، پیغامات دیتے ہیں، لوگوں کو ترغیب دیتے ہیں، نصیحتیں کرتے ہیں، کوئی عمل بھی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہم نے تو پچھلے دنوں دیکھا کہ لوگوں نے بالکل کوئی پرواہ نہیں کی یہ عید الاضحیٰ کے موقع پہ۔ جی شکریہ، السلام علیکم شہزاد، اور باقی ناظرین کو بھی میرا سلام پہنچے۔ شہزاد بات یہ ہے کہ جو پبلک بیہیویئر ہے اس کو بنیادی طور پہ ایک ٹرائی اینگولر فیس ہے جو اس کو کنٹرول کرتا ہے۔ سب سے پہلے گورنمنٹ کی پالیسیز، دوسرا اس کی انفورسمنٹ، اور تیسرا پبلک کا اپنا ریسپانس۔ گورنمنٹ اپنی پالیسیز بہت زبردست بنا سکتی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہم اپنی پالیسیز بنانے میں کتنے اعلیٰ ہیں۔ ہمارا مسئلہ ایک تو انفورسمنٹ کا ہے، لیکن تیسرا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے پبلک ہیلتھ میں، اور یہ کورونا، ڈینگی اور پولیو جیسی بیماریوں میں، وہ پبلک کے اپنے بیہیویئر کا بھی ہے۔ حکومت ایک ایک انسان کو ایک ایک بیہیویئر ہر وقت چیک نہیں کر سکتی۔ اب میں آپ کو مثال دیتا ہوں، میں اپنے بہت پرانے فرینڈس کے یہاں بارہ کہو میں دعوت پہ آیا، اور مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ مری سے آنے والی جو ٹریفک ہے وہ اگر میں کسی مبالغے سے کام نہیں لے رہا تو سینکڑوں نہیں ہزاروں گاڑیاں 5 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے اپوزٹ سائڈ پہ لٹرلی پھنسی ہوئی تھی، یعنی اس قدر رش مری گیا تھا ان چھٹیوں میں۔ آپ امیجن کریں کہ ایک طرف کورونا کا ڈیلٹا وائرس، بائی دی وے شہزاد میں تھوڑا سا ایڈ یہ کرنا چاہوں گا کہ میں اس کو ڈیلٹا وائرس نہیں کہتا، کیونکہ جب ہم برازیلین وائرس اور ساؤتھ افریقن وائرس کہتے ہیں یہ انڈین وائرس ہے اور یہ ہندوستان کا ویریئنٹ ہے، تو ہمیں بھی انڈیا کا نام روشن کرنا چاہیے، میرا ایک نیشنلسٹ ہونے کے تحت۔ بلکہ میں تو ذرا آن اے لائٹر سائڈ، اس وائرس میں اور مودی صاحب میں کافی مواصلت ہے۔ اچھا یہ ذرا ایکسپلین کر دیں، یہ چلیں ذرا لائٹر وین میں آپ نے بات تو کی ہے، لیکن یہ جو وائرس آتے ہیں جیسے ساؤتھ افریقن ویریئنٹ تھا یا یہ انڈین ویریئنٹ ہے، یہ کیسے ڈٹرمن ہوتا ہے؟ اس کا یہ مطلب ہے کہ بھارت کے اندر یہ وائرس جو ہے اس نے اپنی ساخت تبدیل کی اور پھر دنیا بھر میں پھیلا؟ دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں، وائرس ریپلیکیٹ ہوتا ہے، جتنا وائرس، جتنے لوگ کم احتیاط کریں گے یا جس ملک میں کم احتیاط کی جائے گی اتنا زیادہ وائرس پھیلے گا۔ جتنا وائرس پھیلتا ہے اس کی وہ کاپیز بنتی ہیں، جس طرح فوٹو کاپیئر ہوتا ہے نا، ایگزیکٹلی وہی فینومینا ہے، اور جتنی کاپیز بنتی ہیں کہیں ایک آدھ کاپی ڈفرینٹ آ جاتی ہے اوریجنل سے، اس کو ہم ویریئنٹ کہتے ہیں، اور وہ کاپی زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ یہ جو انڈین وائرس ہے یا برازیلین یا ساؤتھ افریقن وائرس ہے، انہی ملکوں میں اسپریڈ ہونے سے نیا وائرس بنا ہے، نیا ویریئنٹ اس کا، یعنی وائرس پرانا ہے اس کی نئی قسم بنی ہے، اس کی ملٹیپلیکیشن سے، اس کی اسپریڈ سے۔ یہی ہندوستان میں ہوا۔ تو یہ جو دنیا اب یہ نئے ویریئنٹ کا جو عذاب جھیل رہی ہے اس کا ذمہ دار بھارت ہے؟ ایبسلوٹلی 100%، کیونکہ دیکھیں انہوں نے اس کو بڑا لائٹلی لیا اور ان کی اور پرائرٹیز تھیں، وہ ایکسپینشنسٹ، اور کبھی افغانستان میں ان کا زور تھا، انہوں نے پبلک ہیلتھ پہ بالکل زور نہیں دیا، اور اتنی 1 بلین 1 ارب سے زیادہ کی پاپولیشن، انہیں سوچنا چاہیے تھا۔ دنیا کی سب سے بڑی ویکسین بنانے والا ملک، یہ ایک عجیب مذاق ہے کہ ان کے یہاں یہ وائرس پھیلا ہے، تو آئی تھنک دس انڈیا شوڈ بی ٹیکن ٹو ٹاسک بائی یونائٹڈ نیشنز اینڈ WHO۔ دنیا میں اچھا ایک اہم بات ذرا ایکسپلین کر دیں ڈاکٹر صاحب، یہ یقیناً آپ کی بات جو ہے وہ متعلقہ لوگ سن رہے ہوں گے اور ایک بات پاکستان سے باہر بھی ہے اور اس پہ یقیناً کوئی بات کریں گے، اور سوشل میڈیا پہ تو ویسے ہی بہت زیادہ بھارت کے اوپر اس معاملے پر تنقید ہو رہی ہے۔ یہ ایک رپورٹ آئی، وہ یہ کہتی ہے کہ جی جو فائزر ویکسین ہے وہ 80% افیکٹو ہے، یہ بھارت کا جو یہ ویریئنٹ ہے انڈین ویریئنٹ ہے، ایسٹرازینیکا پلس 70% افیکٹو ہے، باقی ویکسین کے بارے میں زیادہ نہیں، اس پہ آپ بہتر بتا سکتے ہیں۔ سو یہ جو ایفیکیسی افیکٹونیس آف دا ویکسین جو اس نئے ویریئنٹ کے بارے میں آ رہی ہیں، یہ ٹھیک ہیں یا نہیں؟ دیکھیے شہزاد، اس میں ایسا ہے کہ ہر چیز کورونا اور کووڈ-19 کے بارے میں ایک ایوالونگ سٹیج میں ہے، ایک دن ایک تھیری آتی ہے، اگلے دن دوسری۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم امیڈیٹلی 1 2 یا 3 دن کی آبزرویشنز کی بنیاد پہ کوئی حتمی فیصلہ نہیں سنا سکتے۔ اب چونکہ یہ انڈین وائرس آیا
फाइजर भी लग रही थी। फाइजर जब लोगों को लगी और एक खास पॉपुलेशन सेगमेंट को लगी और देखा यह गया कि इसमें बिल्कुल सदाकत है कि फाइजर की एफिकेसी बेहतर पाई गई है इंडियन वायरस के लिए और एस्ट्राजेनेका की भी। तो इसी तरह जैसे जैसे चीज बढ़ रही है, इवॉल्व हो रही है, तब्दीली की सूरत इख्तियार कर रही है, वैसे वैसे ऑब्जर्वेशंस और साइंटिफिक ऑब्जर्वेशंस में तब्दीली आ रही है। तो ये सब ऑब्जर्वेशनल स्टेज में है। साइंस में जब तक कोई चीज एविडेंस के साथ आप प्रूव नहीं कर लेते, और एविडेंस यही होता है, आपके पास सॉलिड आपको डेटा चाहिए होता है। जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। जरा वक्त बचा लूं अब, क्योंकि ये बात दुरुस्त है कि सर्दी के मौसम में ये वायरस ज्यादा खतरनाक हो जाता है, ज्यादा तेजी से फैलता है, क्योंकि अब गर्मियों का मौसम खत्म होने जा रहा है। तो आगे के लिए तैयारी क्या होनी चाहिए? जी, अब तक की ऑब्जर्वेशन ये 1.5-2 साल पुराना जो वायरस हो रहा है, यही हुई है कि उन ममालिक में जिसमें सर्दियां पड़ी हैं और सर्दी के मौसम में ये वायरस बड़ी तेजी से फैलता है। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। उसमें वायरस की अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स के अलावा लोगों के हैबिट्स भी हैं। लोग सर्दी के मौसम में जरा मतलब दूर रहने के बजाय करीब रहते हैं, फिर घरों में रहते हैं। वो घरों में रहने के अलावा जो पार्टीज होती हैं वो क्लोज्ड होती हैं, उसमें वेंटिलेशन का वो जो पहलू है वो कम होता है। इसमें वेंटिलेशन और पब्लिक हेल्थ मेजर्स जितने इंपॉर्टेंट हैं, आप दुनिया में मिसालें उठाल के देख रहे हैं। अब हमें जो एहतियात करनी चाहिए, अभी तो खैर गर्मियों का मौसम और बरसात चल रही है, जो एहतियात है हमें बहुत अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि जो इंडियन वायरस है, कराची में जो टेस्ट हो रहे हैं उसमें 80 to 90% पॉजिटिविटी रेट इंडियन वायरस का निकला है। वेरी राइट डॉक्टर साहब, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। चीज है शहजाद साहब। एक सवाल और वो ये कि अगर इस्लामाबाद की हद तक ही सिर्फ बता दें कि वैक्सीन लगाने की हमारी रेशो कहाँ तक पहुंची है? इस्लामाबाद की कितनी आबादी इस वक्त वैक्सीनेट हो चुकी है? इस्लामाबाद में वैक्सीन की जो रेशियो है वो बाकी मुल्क के मुकाबले में काफी बेहतर है। यानी यहाँ इस्लामाबाद को अगर 2 हिस्सों में डिवाइड करें, अर्बन इस्लामाबाद और रूरल इस्लामाबाद, तो अर्बन इस्लामाबाद में मैं समझता हूँ कि लोग ज्यादा पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, लिटरेसी रेट भी तकरीबन 95 से 98% है। यहाँ 60 to 70% लोग आते हैं और बहुत ज्यादा रश होता है। जो रूरल इस्लामाबाद है, हमें खतरा उससे है। रूरल इस्लामाबाद में ना इनकरेज हो रही है, ना लोग समझ रहे हैं, उसी तरह वैक्सीन से भी तवज्जो नहीं दे रहे, और मुख्तलिफ जो हमारे कल्चरल या किसी की फौदगी पे या ईद पे उसी तरीके से मिल रहे हैं, मसाजिद में, मार्केटों में, दुकानों में उसी तरीके से रश हो रहा है। तो मुझे जो खतरा है वो रूरल इस्लामाबाद से है। ठीक, यानी कि अर्बन इस्लामाबाद जो है उसकी आप समझते हैं कि एक सेटिस्फैक्ट्री लेवल तक वैक्सीनेशन हो चुकी है आबादी की? जी, सेटिस्फैक्ट्री लेवल तो उस वक्त हासिल होगा शहबाज जब हम तकरीबन 70 to 80% वैक्सीनेशन कर पाएंगे, क्योंकि बाकी जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनमें सेटिस्फैक्ट्री लेवल उन्होंने उस वक्त करार दिया है जब 90% वैक्सीनेशन हो गई है। अच्छा डॉक्टर, लेकिन एक चीज समझ नहीं आई, वो ये कि कराची में जिस हद तेजी से ये वायरस जो है ये इंडियन वेरिएंट फैला है, और कराची जो है वो बिल्कुल एक जदीद शहर है, वहाँ पे लोग भी पढ़े लिखे हैं और बड़े बड़े क्लोज कम्युनिटीज हैं, मतलब वैक्सीनेशन में कोई ज्यादा मसला भी नहीं कि बहुत ज्यादा फासले हैं, अगर किए जाएं तो बड़े आसानी से इससे किया जा सकता है। फिर क्या वजह है कि वहाँ की आबादी इस लेवल तक वैक्सीनेट उसको नहीं किया जा सका? शहजाद, इसमें मैं आपको बताऊं, कराची एक बहुत ही डाइवर्सिफाइड शहर है, जहां डिफेंस से लेकर मच्छर कॉलोनी, मतलब आप यू कैन इमेजिन कि इतनी ज्यादा सेगमेंट्स हैं पॉपुलेशन के, और इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, यानी पूरे मुल्क के बराबर, कई यूरोपियन मुल्कों के बराबर वहां पॉपुलेशन हैं। आप किस तरह इमेजिन कर सकते हैं जब सैनिटरी कंडीशन ठीक ना हो, पानी के मसाइल हों, लोग एक एक छत के नीचे 10-10 लोग रहते हो, क्या वायरस से आप बच सकेंगे? दिस इज नॉट पॉसिबल। और कोई रेगुलेटेड पॉपुलेशन भी नहीं है ना। और तो ये जो कराची में भी वैक्सीनेशन करवाई है वो ज्यादातर पढ़े लिखे लोगों ने करवाई है। आप देखेंगे गरीब गुरबा की अभी भी अगर आप एक स्टैटिस्टिक्स निकालें, रिसर्च करें, तो उनमें वैक्सीनेशन की तादाद अभी भी बहुत कम होगी, और वही हाई रिस्क पॉपुलेशन है जिसमें कोविड-19 फैल रहा है।
صحیح صحیح بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر میرا ایک پیغام شہزاد جو میں آپ کے توسط سے دینا چاہوں گا کہ ہمیں کسی صورت میں ریلیکس نہیں ہونا چاہیے اور کسی غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ کورونا ختم ہو گیا. کورونا کئی مہینوں بلکہ کئی سالوں تک چل سکتا ہے. اگر ہم نے احتیاط نہیں کی تو اللہ تعالیٰ ہمیں بچا کے رکھے، لیکن یہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. تو خدارا اپنے اور اپنے بچوں اور خاندان اور عزیز و اقارب کو بچائیں سمپل احتیاطوں سے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر نصر عروج صاحب، ڈی جی ہیلتھ اسلام آباد ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین، جو انہوں نے آخر میں پیغام دیا وہی پیغام ہے، مجھے کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. شہزاد رضا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.